बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। प्राइड इंडिया आपके लिए लाए हैं हाइड्रा, एफटीएल और बफर जोन से पाक प्लॉट्स स्पॉट रजिस्ट्रेशन के साथ। ऑर्किड रेजिडेंसी की शानदार कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2 बालापुर में फुल्ली डेवलप्ड गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन और मस्जिद जैसी बेशुमार एम्यूनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। सऊदी वजीर का तेहरान दौरा, अब्बास अरक्ची से मुलाकात, आपसी ताल्लुकात और मिडल ईस्ट की सूरत हाल पर बातचीत। लबनान में अमन की पहले से ज्यादा जरूरत, पोप लियो का बेरूत में खिताब, सदर जोसेफ ऑन और दूसरों से मुलाकात। गाजा में इसराइल की ताज़ा खिलाफ वर्जी, एक फलस्तीनी जाम बहक, मगरबी किनारे में मजीद घरों को गिराने की नोटिसें। इमरान खान के बेटे कासिम ने वालिद की हालत पर किया शुबहात का इजहार, पीटीआई एमपी ने कहा साबिक वज़ीर आज़म जिंदा हैं। एलन मस्क ने किया H1B वीजे का बचाव, कहा इंडियन इमिग्रेंट से अमेरिका को काफी फायदा हुआ, पहले से कहीं ज्यादा जरूरत है। श्रीलंका, थाईलैंड और मलेशिया में सैलाब से भयानक तबाही, हलाकतें 1000 से ज्यादा हो गई, 2004 सुनामी की यादें ताजा। श्रीलंका में इंडिया का ऑपरेशन सागर बंधु जारी, मजीद मदद पहुंचाई गई, कई लोगों को बचाया गया। तूफान दितवा कमजोर पड़ गया, तमिलनाडु में शदीद बारिश, आंध्र प्रदेश में अलर्ट। पार्लियामेंट सरमाई सेशन का हंगामों के साथ आगाज, लोकसभा की कार्रवाई मुलतवी, जगदीप धनखड़ पर खरगे के बयान से तनाज़ा। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सऊदी अरब के एक वजीर सऊद बिन मोहम्मद अस-सती ने तेहरान का दौरा करते हुए दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात के बारे में अहम बातचीत की। उन्होंने आपसी ताल्लुकात के अलावा खित्ते के सूरत हाल और हालात के बारे में भी ख्यालात का तबादला किया। वो सऊदी अरब और ईरान के दरमियान राब्ते का काम कर रहे हैं। उन्होंने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरक्ची से मुलाकात की। इस दौरान ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने कहा कि तेहरान और रियाद के दरमियान बातचीत में मिडल ईस्ट में इस्तेहकाम को मजबूत बनाने के बारे में तवज्जो दी जा रही है। उन्होंने कहा कि सऊदी वजीर का दौरा 2 साल पहले शुरू होने वाले एक अमल के सिलसिले की कड़ी है। उन्होंने कहा कि ईरान और सऊदी अरब बातचीत और सफारतकारी के रास्ते पर चलते रहने के हामी हैं। उन्होंने कहा कि गाजा, लबनान, सीरिया और मिडल ईस्ट के दूसरे बहरानों के बारे में बातचीत की गई। उन्होंने खासतौर पर सीरिया के बारे में बात की। एक सवाल का जवाब देते हुए बक़ाई ने कहा कि अमरीका आलमी सलामती के लिए सबसे बड़ा खतरा है। उन्होंने इसराइल की तरफ से जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों पर तनकीद की। कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी रहनुमा पोप लियो 16 ने लबनान में अमन की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने लबनान का तारीखी दौरा करते हुए कहा कि इस ज़मीन पर अमन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ये तमाम लोगों की ख्वाहिश है। उन्होंने लबनान के अवाम की तारीफ़ की। पोप लियो तुर्की से बेरूत पहुँचे। उन्होंने लबनान में अलग अलग ग्रुपों के इत्तेहाद की तारीफ़ की। पोप लियो ने कहा कि लबनान के अवाम को अपनी ज़मीन पर रहना चाहिए और प्यार और मोहब्बत की एक तहजीब तैयार करनी चाहिए। उन्होंने लबनान और मिडल ईस्ट के ईसाई
عیسائیوں کے لیے اتحاد کا پیغام دیا اور پورے لیونٹ یا شام کے علاقے میں امن کی دعا کی۔ پوپ لیو نے عورتوں کے کردار کا بھی ذکر کیا۔ بعد میں لبنان کے صدر جوزف اون نے کہا کہ لبنان ایک چھوٹا سا ملک ہے لیکن اس کا مشن بہت بڑا ہے، وہ مذہب، آزادی، اتحاد اور امید کو جوڑتا ہے۔ پوپ نے لبنان میں مڈل ایسٹ کے عیسائی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ اس سے پہلے انہوں نے ترکی میں صدر طیب ایردوان سے ملاقات کی تھی۔ صدر جوزف اون، اسپیکر نبیل بیری اور وزیر اعظم نواف سلام نے عیسائی رہنماؤں کے ساتھ صدر پوپ سے ملاقات کی۔ انہوں نے ایک مشہور عیسائی شخصیت کے مقبرے کی بھی زیارت کی۔ غازہ میں اسرائیل کی طرف سے جنگ بندی کی تازہ خلاف ورزیوں میں ایک فلسطینی جاں بحق ہو گیا۔ میڈیکل سورسز نے جاں بحق فلسطینی کی پہچان محمد نصر خیام کی حیثیت سے کی۔ اسرائیلی فوج نے مغازی ریفیوجی کیمپ پر بھی حملہ کیا۔ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اکتوبر کی 10 تاریخ کو جنگ بندی سمجھوتے پر عمل شروع ہوا تھا، تب سے اسرائیل کی خلاف ورزیوں میں اب تک 357 فلسطینی جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اس دوران سینکڑوں یہودی آباد کاروں نے مسجد اقصیٰ کی بے حرمتی کی۔ وقف ایڈمنسٹریشن نے بتایا کہ یہودی آباد کار مغربی گیٹ سے داخل ہوئے۔ پولیس کی نگرانی میں وہ مسجد اقصیٰ کے صحن میں پہنچے اور تلمودی طریقے سے عبادتیں کیں۔ مغربی کنارے کی جنین میں اسرائیلی فوج کی تباہ کاریاں جاری ہیں۔ مزید فلسطینی گھروں کو گرانے کی نوٹسیں جاری کی گئی ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کے سابق وکیل نے کہا ہے کہ صدارتی معافی کی درخواست اس وقت تک قبول نہیں کی جا سکتی جب تک وزیر اعظم کرپشن کے کیس میں اپنا جرم قبول نہ کر لیں۔ ایک دن پہلے خبر آئی تھی کہ نتنیاہو نے صدر سے معافی مانگی ہے۔ سابق وکیل میکا پیٹمین نے کہا کہ معافی مجرم کو دی جاتی ہے، قانون یہی کہتا ہے۔ صدر کو معافی کا اختیار ہے لیکن اس کے لیے انہیں اپنا جرم قبول کرنا ہوگا۔ نتنیاہو کو کرپشن کے کیسوں کا سامنا ہے۔ اس دوران سابق وزیر اعظم نفتالی بینٹ نے کہا کہ وہ اس صورت میں صدارتی معافی کی تائید کریں گے جب وزیر اعظم نتنیاہو سیاست چھوڑ دیں۔ نتنیاہو پر رشوت، فراڈ، بھروسہ توڑنے کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ ان کے خلاف 2020 میں مقدمہ شروع ہوا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اسرائیلی عدالتوں اور صدر سے اپیل کی ہے کہ وہ نتنیاہو کو معاف کر دیں۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے بیٹوں نے شبہ ظاہر کیا ہے کہ عہدیدار ان کی حالت کے بارے میں کچھ چھپا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خاندان کا 3 ہفتوں سے زیادہ وقت سے کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے۔ عمران خان کے بیٹے قاسم نے نیوز ایجنسی رائٹر کو بتایا کہ وہ نہیں جانتے کہ ان کے والد کیا محفوظ ہیں۔ صورتحال کو انسانی حقوق سے متعلق ایمرجنسی قرار دیتے ہوئے قاسم نے کہا کہ عدالت کے حکم کے باوجود ارکان خاندان کو ملنے نہیں دیا جا رہا ہے۔ قاسم نے کہا کہ عمران خان کو جان بوجھ کر الگ تھلگ رکھا گیا ہے۔ عمران خان اگست 2023 سے جیل میں ہیں۔ انہیں کرپشن کے کئی الزامات پر 14 سال جیل کی سزا سنائی گئی۔ قاسم نے انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہا کہ وہ پاکستان کی حکومت سے مطالبہ کریں کہ وہ یہ ثبوت دکھائے کہ عمران خان زندہ ہیں۔ تحریک انصاف پارٹی کے رکن پارلیمنٹ خرم ذیشان نے اس دوران کہا کہ عمران خان زندہ ہیں اور حکومت ان پر دباؤ ڈال رہی ہے کہ وہ پاکستان چھوڑ دیں۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ جارجیا میں احتجاجیوں پر وہ زہریلا مادہ چھوڑا گیا جو پہلی عالمی جنگ میں استعمال کیا گیا تھا۔ میڈیا کی ایک رپورٹ میں یہ بات کہی گئی۔ یہ احتجاج دارالحکومت تلبیسی کی سڑکوں پر کیا گیا تھا۔ یہ احتجاجی یورپی یونین سے اتحاد کے بارے میں جارجیا کی حکومت کے فیصلے کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ حکومت نے زہریلے کیمیکل استعمال کرنے کے الزامات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ سلسلے کو ٹیسلا کے سی ای او ایلن مسک نے H1B ویزے کا بچاؤ کیا اور کہا کہ امریکہ کو انڈین امیگرینٹ سے کافی فائدہ ہوا ہے۔ انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں حصہ لیتے ہوئے یہ بات کہی۔ ایلن مسک نے کہا کہ امریکہ کو پہلے سے زیادہ اب انڈیا سے باصلاحیت ورکرز کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بعض آؤٹ سورس کمپنیوں کی طرف سے اس ویزا سسٹم کے غلط استعمال کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے H1B ویزا پروگرام پر بعض پابندیوں کے ڈونلڈ ٹرمپ کے فیصلے کے پس منظر میں یہ بات کہی۔ بنگلہ دیش کی ایک عدالت نے سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ اور ان کی بھتیجی اور برٹش رکن پارلیمنٹ ٹولپ صدیق کو زمینوں کی ایک غیر قانونی ڈیلنگ کے سلسلے میں 5 سال اور 2 سال جیل کی سزا سنائی۔ ڈھاکہ کی خصوصی عدالت کے جج راوی العالم نے کہا کہ شیخ حسینہ نے اس ڈیل کے لیے اپنی طاقت کا غلط استعمال کیا۔ ان کی بھتیجی پر اپنی ماں شیخ ریحانہ کی مدد کے لیے شیخ حسینہ پر دباؤ ڈالنے کا الزام ہے۔ حال ہی میں شیخ حسینہ کو انسانیت کے خلاف جرائم کے بارے میں سزائے موت سنائی گئی تھی۔ شیخ حسینہ فی الحال انڈیا میں ہیں۔
श्रीलंका, थाईलैंड और मलेशिया में सैलाब से मरने वालों की तादाद 1000 से ज़्यादा हो गई है। पिछले तकरीबन एक हफ्ते में ये तबाही मची है। इंडोनेशिया में 593, श्रीलंका में 335, थाईलैंड में 176 और मलेशिया में 3 मौतें हुई हैं। खित्ते में मुसलसल बारिश की वजह से सैलाब आ गया और चट्टानें खिसकने के वाक़यात पेश आए। लाखों लोग बेघर हैं। इस तबाही से 2004 की सुनामी की याद ताज़ा हो गई है। इंडोनेशिया में ओहदेदारों को इमदादी सरगर्मियों में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इंडोनेशिया का सुमात्रा सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। सदर प्रबोध सुमांतो ने मुतासरा इलाकों का दौरा किया। थाईलैंड में 2.8 मिलियन लोग मुतासिर हुए हैं। थाईलैंड का इलाका सोंगथला सबसे ज़्यादा मुतासिर है। मकामी लोगों ने बताया कि उनका सब कुछ लुट चुका है। श्रीलंका में 1.1 मिलियन लोग तूफान दितवा के गज़ब का शिकार बने। श्रीलंका में 366 लोग अब भी लापता हैं। 25,000 से ज़्यादा घर तबाह हुए। 1 लाख से ज़्यादा लोग सरकारी शेल्टर होम्स में रहने के लिए मजबूर हुए। कई ख़ानदान बिजली के बगैर हैं। मलेशिया में 34,000 लोगों को बचाया गया और महफूज मकामात पर पहुंचाया गया। एक्सपर्ट्स ने कहा कि इंडोनेशिया, थाईलैंड और मलेशिया में मौसमी तबाही माहौलियाती तब्दीली का नतीजा है। तबाही की तस्वीरें और वीडियो सामने आए हैं। इस दौरान इंडिया का ऑपरेशन सागर बंधु जारी है, जिसके तहत श्रीलंका को मदद पहुंचाई जा रही है। श्रीलंका में फंसे हुए लोगों को वापस लाया जा रहा है। वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने बताया कि एनडीआरएफ की टीमों ने श्रीलंका के बडोलापट्टा काचिकोड़ा में रेस्क्यू ऑपरेशन किया। इंडियन एयरफोर्स सरगर्मी से रेस्क्यू ऑपरेशंस में हिस्सा ले रही है। इंडियन एयरफोर्स के MI-17 हेलीकॉप्टर्स ने 34 शहरियों को बचाया। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने बताया कि INS सुकन्या ट्रिंकोमाली इलाके में दाखिल हो चुका है, जिसके ज़रिए राहत का सामान पहुंचाया गया। एयरफोर्स का एक और हवाई जहाज़ कोलंबो में उतरा। इससे पहले एयरफोर्स के कार्गो हवाई जहाज़ों के ज़रिए सामान पहुंचाया गया और 334 इंडियन सिटीजन्स को वापस लाया गया। तूफान दितवा कमज़ोर पड़ गया है, लेकिन इसके बावजूद तमिलनाडु में तेज़ बारिश हो रही है। तमिलनाडु के अलावा आंध्र प्रदेश में भी तेज़ बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट IMD ने तमिलनाडु के कई मकामात पर तेज़ बारिश की पेशकयासी की है, जिनमें चेन्नई, तिरुवल्लूर, रानीपेट, कांचीपुरम, तुंगलपट्टू और वेल्लूर शामिल है। तूफान दितवा की वजह से कई फ़्लाइट्स कैंसिल की गई और कई जगह सैलाब आ गया। आंध्र प्रदेश और केरला में भी चौकसी है। पार्लियामेंट का सरमाही सेशन हंगामों के साथ शुरू हुआ। SIR और दूसरे मसाइल पर अपोजिशन के हंगामों की वजह से कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। जब दूसरी मरतबा कार्रवाई मुलतवी होने के बाद दिन के 2 बजे लोकसभा फिर से शुरू हुई। वज़ीर फाइनेंस निर्मला सीतारमन ने मणिपुर गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स बिल पेश किया। इससे पहले 12 बजे पहली बार कार्रवाई मुलतवी होने के बाद सेशन शुरू हुआ, जब अपोजिशन अरकान ने SIR और दूसरे मसाइल पर नारे लगाए। अपोजिशन अरकान SIR पर बहस का मुतालबा कर रहे थे। नारेबाजी के बीच वज़ीर फाइनेंस ने तंबाकू और इससे जुड़ी चीज़ों पर एक्साइज ड्यूटी लगाने के लिए सेंट्रल एक्साइज अमेंडमेंट बिल पेश किया। वज़ीर ने हेल्थ सिक्योरिटी एंड नेशनल सिक्योरिटी बिल भी पेश किया, जो पान मसाले के बारे में है। इससे पहले जब दिन के 11 बजे कार्रवाई शुरू हुई, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने इंतकाल करने वाले अरकान को खराज अकीदत पेश किया। जब सवालों का वक्फा शुरू हुआ, अपोजिशन अरकान ने नारेबाजी शुरू कर दी। इनमें कांग्रेस, DMK, तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और दूसरी जमातों के अरकान शामिल हैं। सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे ने राज्यसभा के चेयरमैन जगदीप धनखड़ के अचानक इस्तीफे पर तशवीश का इजहार किया, जिस पर बीजेपी ने तनकीद की। सदर कांग्रेस ने नए नायब सदर CP राधाकृष्णन का बहैसियत राज्यसभा चेयरमैन इस्तकबाल करते हुए ये रिमार्क किया। धनखड़ ने सेहत के मसाइल का उज़र पेश करते हुए 21 जुलाई को नायब सदर की हैसियत से इस्तीफ़ा दे दिया था। वज़ीर पार्लिमानी उमूर किरण रिजिजू ने जगदीप धनखड़ का जिक्र करने पर खड़गे पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि राधाकृष्णन का इस्तकबाल करने के दौरान ये रिमार्क नामुनासिब है। कांग्रेस रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी वड्रा ने पार्लियामेंट के सरमाही सेशन से पहले वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के ड्रामा नहीं डिलीवरी रिमार्क पर तनकीद की और कहा कि ऐवान में बहस जमहूरियत के लिए बुनियादी हैसियत रखती है। 18वीं लोकसभा और 269वीं राज्यसभा के 6वें सेशन से पहले मीडिया से बातचीत करते हुए वज़ीर आज़म ने यह रिमार्क किया, जिस पर वायनाड की रुकने पार्लियामेंट ने कहा कि SIR जैसे मसाइल को उठाना पार्लियामेंट का असल मकसद है। केरला के चीफ मिनिस्टर सिद्धारामैया मंगल को डिप्टी चीफ मिनिस्टर DK शिव कुमार के घर पर नाश्ते पर मुलाकात करेंगे। ये हालिया अरसे में दोनों के बीच इत्तेहाद का मुजाहरा करने की ऐसी दूसरी कोशिश होगी। चीफ मिनिस्टर के ओहदे पर दोनों के बीच लंबे अरसे से
کشمکش چل رہی ہے۔ پچھلے دنوں سدھرمیا کے گھر پر ناشتے پر ملاقات ہوئی تھی۔ سمجھا جا رہا ہے کہ پارٹی ہائی کمان نے دونوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ ٹالی ووڈ ایکٹر سمنتا رت پربھو نے فلم ساز راج ندھی مورو کے ساتھ آخرکار شادی کر لی۔ سمنتا نے اپنے ٹیلی گرام ہینڈل پر اس بات کی تصدیق کی اور شادی کی تصویریں جاری کی۔ سمنتا کی راج سے ملاقات امیزون پرائم ویڈیو سیریز دا فیملی مین 2 کے سیٹ پر ہوئی تھی۔ اس کے بعد دونوں نے ایک اور ویب شو سٹیڈل میں کام کیا۔ دونوں کے بیچ رشتے کی خبریں کئی دنوں سے گشت کر رہی تھیں۔ سمنتا کی اس سے پہلے 2017 میں تیلگو فلم سٹار ناگا چیتنیا سے شادی ہوئی تھی۔ دونوں کے بیچ 2021 میں علیحدگی ہو گئی تھی۔ بعد میں ناگا چیتنیا نے پچھلے سال دسمبر میں اداکارہ سوبیتا دھولیپالا کے ساتھ شادی کی۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ سعودی وزیر کا تہران دورہ، عباس ارغچی سے ملاقات، آپسی تعلقات اور مڈل ایسٹ کی صورتحال پر بات چیت۔ لبنان میں امن کی پہلے سے زیادہ ضرورت، پوپ لیو کا بیروت میں خطاب، صدر جوزف اون اور دوسروں سے ملاقات۔ غزہ میں اسرائیل کی تازہ خلاف ورزی، ایک فلسطینی جاں بحق، مغربی کنارے میں مزید گھروں کو گرانے کی نوٹسیں۔ عمران خان کے بیٹے قاسم نے والد کی حالت پر کیا شبہات کا اظہار، پی ٹی آئی ایم پی نے کہا سابق وزیر اعظم زندہ ہیں۔ ایلن مسک نے کیا H1B ویزے کا بچاؤ، کہا انڈین امیگرینٹ سے امریکہ کو کافی فائدہ ہوا، پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہے۔ سری لنکا، تھائی لینڈ اور ملیشیا میں سیلاب سے بھیانک تباہی، ہلاکتیں 1000 سے زیادہ ہو گئی، 2004 سونامی کی یادیں تازہ۔ سری لنکا میں انڈیا کا آپریشن ساگر بندھو جاری، مزید مدد پہنچائی گئی، کئی لوگوں کو بچایا گیا۔ طوفان دتوا کمزور پڑ گیا، تمل ناڈو میں شدید بارش، آندھرا پردیش میں الرٹ۔ پارلیمنٹ سرمائی سیشن کا ہنگاموں کے ساتھ آغاز، لوک سبھا کی کارروائی ملتوی، جگدیپ دھنکر پر کھرگے کے بیان سے تنازع۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔